बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान रियाज खान को एक दफ़ा फिर गिरफ़्तार कर लिया गया है और इस दफ़ा गिरफ़्तारी उनके घर से हुई है। और आप अंदाज़ा लगाइए कि इस गिरफ़्तारी की कुछ वीडियोस भी सामने आ गई हैं। किस तरह से गिरफ़्तार किया गया इसके हवाले से भी ख़बरें आ रही हैं। और इमरान रियाज के भाई उस्मान ने स्पेस में एक्स पर स्पेस में ये बात की है कि बच्चों के साथ वो थे, लॉन में मौजूद थे और अचानक गाड़ियाँ आई हैं और उन्होंने, पुलिस वाले भी उनमें पंजाब पुलिस के भी लोग नज़र आ रहे थे, उनकी वर्दी थी, और आकर इमरान रियाज को ज़बरदस्ती उन्होंने पकड़ा है और मुंह पर कपड़ा डालकर वो ले गए हैं। सब परेशान थे, बच्चे भी परेशान थे क्या हो रहा है। और फिर इसी तरह से ये बात भी सामने आ रही है कि उनकी अहलिया वो गई, उन्होंने कहा कपड़ा तो हटाएं, क्यों डाला है। तो उस पर इमरान रियाज ने कहा परेशान ना हो, अपने लोग हैं, वो दिलासा देते रहे। लेकिन इस तरह तकरीबन 15 गाड़ियाँ बताई जा रही हैं और इसकी वीडियो भी आई है जिसमें नज़र आ रहा है कि बैरियर के आगे कुछ पुलिस की गाड़ियां हैं, दीगर गाड़ियां नज़र आ रही हैं और उसके बाद इमरान रियाज को गिरफ़्तार करके ले गए हैं। अब ये भी नहीं समझ आ रही कि किस केस में गिरफ़्तार किया गया है। FIR है तो किस तरह की है, कौन लोग थे, किस केस में गिरफ़्तार किया गया है, कहाँ की पुलिस थी, कुछ समझ नहीं आ रही। मगर सिर्फ एक बात ये ज़रूर है कि पिछली दफ़ा ये तो लापता हो गए थे, अगवा हो गए थे, कोई इसकी ज़िम्मेदारी नहीं ले रहा था। और फिर हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में बड़ा अरसा ये केस चलता रहा इनके अगवा का। आखिरकार फिर अचानक की रिहाई हुई और उस वक्त जब वो अचानक घर पहुँचे तो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके थे, उनसे बात नहीं हो रही थी, लुकनत बहुत ज़्यादा आ चुकी थी ज़ुबान में। मैं भी जब उनके घर गया, उनसे मुलाकात हुई तो उनकी हालत बहुत अजीब थी। और ये तब की बात है कि जब कुछ दिन हो चुके थे उनकी रिहाई को। अब इमरान रियाज को फिर से गिरफ़्तार किया गया है, लेकिन इस दफ़ा कम से कम ये नज़र आ रहा है कि ये गिरफ़्तारी है, पुलिस वहाँ पर है, तो ये नहीं हो सकता कि अब कहा जाए कि जी हमारी तहवील में नहीं है। कुछ अरसा ज़रूर छुपाने की कोशिश हो सकती है, लेकिन ये जो मुंह पर कपड़ा डालना है, इससे ये पता लगता है कि वो चाह रहे हैं कि जी इमरान रियाज को कहाँ ले जाया जाए, इमरान रियाज को भी इसका पता ना हो। अब इमरान रियाज ने ऐसा किया क्या है, क्या कहा है? हाँ, एक FIA का नोटिस ज़रूर आया था कि चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब के हवाले से बात की है। अब ये केस था, उसका फ़ैसला आया। ये भी कहा जा रहा है कि चैनल्स पर चला, जंग और जियो पर भी इसकी रिपोर्टिंग हुई, सब ने उसका किया कि जी वो मजहबी हवाले से केस बड़ा सेंसिटिव था और उसमें चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब ने जिस तरह का फ़ैसला दिया उस पर उलमा का भी बयान उस पर सामने आया। फजलुर रहमान साहब तक ने उस पर वीडियो पैगाम जारी किया। अब पंजाब हुकूमत कहती है कि जी वो भी खबर आई कि जी रिव्यू भी हम करेंगे, फिर उस पर वजाहत भी आई। तो ये बातें सिर्फ इमरान रियाज नहीं, पूरी कौम कर रही थी और इमरान रियाज ने सिर्फ उसको दोहराया था जो खबरें चली थी उस फैसले के बारे में। फिर भी ये हुआ, इमरान रियाज को भी और सत्तूर को भी नोटिस आया। अब ये समझ नहीं आ रही कि नोटिस तो गालिबन कल के लिए था, कि सुबह के लिए, अगले दिन के लिए, लेकिन उससे पहले ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और केस कभी नहीं बताया जा रहा। अब एक अजीब सूरत हाल है और आप यकीन जाने कि ऐसे लग रहा है कि मुल्क को एक अनारकी की तरफ, एक शदीद अदम इस्तेहकाम की तरफ बाकायदा धकेला जा रहा है। ये तो ऐसा लगता है कि किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं है जो इस मुल्क में अब हो रहा है। पहले ही इंसानी हुकूक के हवाले से पिछले 2 साल बड़े तबाहकुन कहे जा सकते हैं और अब पाकिस्तान के सबसे मशहूर, सबसे ज़्यादा सुने जाने वाले, देखे जाने वाले, सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले सहाफ़ी के साथ ये कुछ हो रहा है। पहले ही वो और उनका ख़ानदान कितनी मुश्किलात से गुजरे हैं। हाल ही में उन्होंने एक इंटरनेशनल चैनल को इंटरव्यू दिया, पता नहीं अब ये कि जी वो बोलना क्यों शुरू हो गया है। एक तवील खामोशी के बाद शायद कोशिश तो ये थी कि वो बोले ही ना, क्योंकि उनकी ज़ुबान इतनी ज़्यादा लड़खड़ाती थी। फिर अल्लाह ताला ने करम किया और वो ख़ुद इमरान रियाज कहते थे कि जी जिस अल्लाह ताला ने पहले बोलना सिखाया वो दोबारा ये ताकत दे देगा। यकीन जाने लोग इमरान रियाज से आकर मिलते थे, रोते थे, आंसुओं से रोते थे उसकी हालत देखकर। फिर भी अब पता नहीं क्यों यहाँ इतना जुल्म किया जा रहा है, इतनी ज़्यादती की जा रही है कि पता ही नहीं कि जी किस केस में क्या किया जा रहा है, कहाँ ले जा रहे हैं, घर वालों को नहीं पता, अदालत में किस तरह पेश करेंगे, कब पेश करेंगे, क्या होगा। तो क्या ये सबको सबक सिखाना मकसूद है? अभी हुकूमत आई नहीं नून लीग की बाकायदा, और आप देखिए कि क्या हो रहा है कि जी नून लीग के ख़िलाफ़ अगर आप बोलेंगे, अगर आप हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलेंगे तो पता नहीं क्या कुछ हो सकता है। फिर बाकायदा इमरान रियाज के ख़िलाफ़ नून लीग की तरफ से बाकायदा एक प्रोपेगेंडा किया जाता है और उसके बाद हम ये सारी कार्रवाई देखते हैं कि जी वो क्यों बोल रहे हैं। अब इतना जुल्म हो रहा है और इतनी ज़्यादतियाँ हो रही हैं कि समझ नहीं आती कहाँ आइन, कहाँ कानून, अदालतों में पेश करेंगे, नहीं करेंगे, कुछ पता नहीं लगेगा। अब अभी देखिए ना क्या हो रहा था। अब इमरान रियाज ने अपनी हालिया वीडियोज़ में इसका जिक्र भी किया कि रावलपिंडी का जो कमिश्नर है उसका कहा जा रहा है जी बयान आ गया है जिसमें वो माफ़ी मांग रहे हैं। इलेक्शन कमीशन से भी मैंने गलत इल्ज़ाम लगाया, मैं जी वो 9 मई के हवाले से रूपोश आदमी था, तरीके इंसाफ का, उससे मिला, उससे मुझे कहा कि हम तुम्हें बड़ी पोजीशन दे देंगे। भाई जो खुद रूपोश है वो तुम्हें कहाँ से दे देगा?
کوئی اس طرح سے کوئی پوزیشن کہاں سے دے دے گا؟ پھر پہلے جو بیان تھے وہ اس وقت کا جی وہ پاگل ہے، ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. تو عمران ریاض نے کہا کہ جی اب جو لوگ اس کی باتوں کہہ رہے ہیں جب وہ بالکل ٹھیک ہو گیا ہے، اس بات پر یقین کریں جب وہ کہہ رہا ہے، تو مجھے تو ان کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں لگتی. تو کیا اس طرح کی باتیں کرنا، اس طرح کھل کر بات کرنا، یہ عمران ریاض کا جرم ہے؟ کیا اس کو سکھانا چاہتے ہیں آپ؟ کیا اس کس طرح سے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں؟ ملک کے حالات آپ دیکھیں کیا ہیں اس وقت. خود نون لیگ کے لوگ جو راز اب کھول رہے ہیں، چاہے وہ خواجہ آصف ہیں، چاہے وہ نون لیگ کے سینیٹر آصف کرمانی ہیں، وہ ذرا دیکھ لیجئے کس وقت کیا ہو رہا ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کے معاملات جو ہیں اتنے گڑبڑ ہو رہے ہیں کہ یو ایس کا سینیٹر لکھ رہا ہے پاکستان کے ایمبیسڈر کو، اور اس میں آئی ایم ایف کا حوالہ دے رہا ہے کہ جس طرح کی حکومت آپ لا رہے ہیں، یا جس طرح کی حکومت یہ نظر آ رہی ہے جس کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے، یہ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ معاملہ طے ہی نہیں کر سکتی. عمران خان کا خط جانا نہ جانا وہ تو ایک الگ قصہ ہے. تو یہ تو ایک افراتفری کا ماحول ملک میں پیدا ہو رہا ہے. پہلے ہم بلوچستان میں حالات دیکھیے، فضل الرحمان صاحب الگ احتجاج کی بات کر رہے ہیں، بلوچستان کئی دن سے بند، وہاں پر احتجاج مسلسل ہو رہا ہے، وہاں حالات کیا ہیں، دہشت گردی کی صورتحال دیکھیں، معاشی صورتحال کو آپ کو دیکھیں، عدم استحکام اتنا زیادہ، سیاسی عدم استحکام نظر آ رہا ہے. خواجہ سے کہہ رہے ہیں جی مڈ ٹرم الیکشنز بھی ہو سکتے ہیں، ہم نے ایک رسک لیا ہے بس، یعنی لگ گیا تو لگ گیا، تکا بس چل گیا تو چل گیا، نہ تو چلا نہ چلا، اس طرح کی باتیں وہ کر رہے ہیں. آصف کرمانی کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں یہ جس طرح کی حکومت آ رہی ہے اس پر اعتراض کر رہے ہیں کہ نہیں لینی چاہیے تھی، اور پہلے کیوں خیال نہیں آیا، اور میاں نواز شریف صاحب کو تو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے. یعنی نون لیگ خود بھی خوش نہیں ہے، اس کے اندر اپنا اتنا خلفشار نظر آ رہا ہے. اب مسلم لیگ نون کے سینیٹر آصف کرمانی کا کہنا ہے کہ پارٹی کے کچھ لوگ نہیں چاہتے تھے کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ایکسٹینشن پر نواز شریف کو بے بس کیا تھا. اب اس کی پوری ڈیٹیل ہے، لیکن مجھے ایک بات عمران ریاض کی یاد آ رہی ہے، وہ میں پہلے آپ سے ذرا شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ عمران ریاض نے حال ہی میں انٹرنیشنل میڈیا کو ایک انٹرویو دیا، اور اس میں کہا کہ ابھی بلکہ 3 روز پہلے عمران ریاض نے کہا انٹرنیشنل میڈیا کو کہ 11 مئی سے لے کر 25 ستمبر تک جتنی دیر عمران ریاض زندہ رہے، کہا کہ میں اس دنیا میں ہی نہیں تھا، میری 4 دفعہ موت کا اعلان ہو چکا تھا. اور اب دیکھیں پھر عمران ریاض کو اٹھا لیا گیا. اب بات یہ ہے کہ کیا یہ انٹرنیشنل میڈیا پر ان کا انٹرویو دینا یا ویلاگز دوبارہ شروع کرنا یہ ان کا قصور ہے؟ اب اس پر سب لوگ اس کی مذمت کر رہے ہیں. علی محمد خان تحریک انصاف کے رہنما وہ کہہ رہے ہیں جی عمران ریاض خان کی ایک بار پھر گرفتاری سمجھ سے بالاتر ہے. ابھی حال ہی میں تو ایک طویل قید سے باہر نکلے تھے، ان کی گرفتاری سے ملک میں صحافت کی آزادی پہ مزید سوال اٹھیں گے. الیکشن ہونے کے بعد اب ملک کو پکڑ دھکڑ اور گرفتاریوں کی بجائے سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، ان کو فوری رہا کیا جائے. کیا استحکام اس ملک میں آئے گا؟ کوئی سیاسی استحکام یا جو بھی آپ اس کو کہیں. پھر ان کے وکیل میاں علی شفاق لکھتے ہیں، عمران ریاض کے وکیل، عمران ریاض خان کو ابتدائی اطلاعات کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب نے گرفتار کیا ہے. اس بار کا تمام مقصد اور پلان سے متعلق کا بھی بہت پہلے سے علم تھا. عمران ریاض خان بھی پہلے سے آگاہ تھا لیکن ڈٹا رہا. یہ 7واں راؤنڈ ہے 2 سال میں. اللہ رب العزت سب کے پردے رکھے، خیر ہوگی انشاءاللہ. اکبر باجوہ صحافی اینکر پرسن لکھتے ہیں کہ صدیق جان نے جب لکھا عمران ریاض خان صاحب کو پھر گرفتار کر لیا گیا، تو اس پر کہتے ہیں جی پھر بھی صد شکر کہ اس دفعہ قانونی طور پر گرفتار کیا ہے، اور یہ آپ سب کی وجہ سے ہی ممکن ہو رہا ہے کہ پہلے کی طرح اٹھایا نہیں گیا. باقی کمزور کیسز میں گرفتاری عدالتوں میں زیادہ دیر ٹھہر نہیں پائے گی. پھر اکبر باجوہ یہ بھی اس بارے میں بتاتے ہیں کہ لاہور کے 6 بڑے کرائم رپورٹر سے پوچھا کہ عمران ریاض خان کی گرفتاری کس کیس میں ہوئی ہے، کون سی ایف آئی آر تھی. جواب آ رہا ہے کہ ایف آئی آر بعد کی بات ہے، یہ بھی نہیں پتہ چل رہا کہ گرفتاری لاہور کی جو آپریشنز پولیس نے کی ہے یا سی آئی اے پولیس نے، یا پھر کسی اور ضلع یا صوبے کی پولیس تھی. اور لکھا ہے جی قاضی صاحب جاگ رہے ہوں گے. اب یہاں کون جاگ رہا ہے؟ یہاں تو سب سو گئے ہیں. کیا کس کے بارے میں کہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اس سے ملک میں استحکام نہیں آئے گا، اس سے ملک کی کوئی نیک نامی نہیں ہوگی، اس سے حالات کوئی بہتر نہیں ہوں گے. اس سے کوئی، میں نہیں سمجھتا کہ یہ سمجھا جائے کہ جی اس کے بعد ہم سمجھیں گے کہ اچھا کسی کو بولنے سے روک دیں گے، کچھ ایسا کر دیں گے تو جناب سب چیزیں ہمارے قابو میں آ جائیں گی اور بڑا اچھا ہو جائے گا. تو 2 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں، کیا اس سے کوئی بہتری آ سکی ہے؟ اللہ تعالیٰ عمران ریاض کی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ وہ خیر و عافیت سے جلد از جلد دوبارہ ہم سب کے درمیان، اپنے خاندان کے درمیان ہوں، اور مجھے بڑی امید ہے انشاءاللہ وہ جلد سب کے سامنے ہوں گے. یہ بار بار اس طرح کی جو حرکتیں ہیں یہ نہیں چل سکتی. اور دیکھ لیا کہ پہلے بھی اتنا عرصہ عمران ریاض کو رکھ کر کیا حاصل کیا گیا، اور اب انشاءاللہ یہ وہ وقت نہیں ہے. اور مجھے بڑی امید ہے کہ پوری قوم جس طرح عمران ریاض کے لیے پہلے دعائیں کر رہی تھی، پوری قوم کی دعائیں ہیں، اور وہ جلد دوبارہ ہم سب کے درمیان ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. اللہ حافظ.